बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं कामरान अरशद हूँ। आज की सबसे पहली खबर जो हम अपनी गुफ्तगू में शामिल करते हैं वो क्रिकेट के मैदान से है। बाबर आजम की चेयरमैन पीसीबी से ज़का अशरफ से मुलाकात हुई है। बाबर आजम की अगर बात करें तो मुलाकात का मकसद ये था कि बाबर आजम की कप्तानी के हवाले से बहुत सारी गुफ्तगू चल रही थी। अखबारात में, सोशल मीडिया पर या मेन स्ट्रीम जितने चैनल्स हैं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के, वहाँ पर ये चल रहा था कि बाबर आजम को कप्तान बरकरार रखा जाएगा या नहीं रखा जाएगा। ऑस्ट्रेलिया का दौरा भी पाकिस्तान का करीब है, यही सुनने में इतलात आ रही हैं। तो अब देखना यह है कि वर्ल्ड कप की परफॉर्मेंस के बाद बाबर आजम का मुस्तकबिल क्या होगा। बतौर कप्तान बात कर रहा हूँ मैं। तो उनकी चेयरमैन पीसीबी से मुलाकात हुई है, लेकिन अभी यह फैसला नहीं हुआ है कि बाबर आजम को कप्तान बरकरार रखा जाए या कप्तान को चेंज किया जाए। एक ये भी बात सामने आ रही है कि बाबर आजम से वनडे की कप्तानी को ले लिया जाए। बाकी जो टेस्ट का फॉर्मेट है उसमें बाबर आजम को कप्तान बरकरार रखा जाए। 2020 और वनडे की कप्तानी का चार्ज बाबर आजम से लेकर किसी और प्लेयर को दिया जाए, लेकिन अभी ये फैसला नहीं हुआ है। सियासत है और सियासत के मैदान में भी बहुत सी खबरें होती हैं, लेकिन अब हमारी स्पोर्ट्स में भी सियासत है। आपको याद है कि इमरान खान के दौर में जो रमीज़ राजा थे वो ये यकीनन एक क्रिकेटर थे, साबिक क्रिकेटर थे, और वो इस वक्त भी कमेंटेटर हैं। क्रिकेट के हवाले से उनका नॉलेज है, एटलीस्ट वो उस चीज़ को समझते तो हैं क्योंकि वो मैदान में उतरते रहे हैं, साबिक कप्तान पाकिस्तान के रहे हैं, आज भी उनका ताल्लुक़ क्रिकेट से है। तो उनको इमरान खान ने जब वज़ीर आज़म थे तो उनको चेयरमैन पीसीबी लगाया, जिसका मकसद ये था कि क्रिकेट के तमाम तर मामलात को सियासत से दूर रखा जाए। एक प्रोफेशनल क्रिकेटर आए, क्रिकेट में तब्दीलियाँ करे, पीएसएल के हवाले से अगर हम बात करें और ट्रायल्स के हवाले से डोमेस्टिक तौर पर कैसे टैलेंट को तलाश किया जाए। तो रमीज़ राजा को ये टास्क दिया गया, लेकिन उनका टेन्योर बहुत कम रहा। आपको पता है कि हमारे यहाँ क्रिकेट में भी सियासत है। जब फिर शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान बने, उसके बाद उन्होंने अपना बंदा लगा दिया, नज़ीम सेठी साहब को चेयरमैन पीसीबी लगाया, और उसके बाद आसिफ जरदारी ने अपना बंदा ज़का अशरफ को चेयरमैन पीसीबी लगवाने के लिए जो किया आपके सामने। तो ये अगर स्पोर्ट्स में भी सियासत होगी तो फिर उसका रिजल्ट कोई नहीं निकलेगा। उसका रिजल्ट यही निकलेगा कि जो आएगा वो अपने बंदे को आगे ले आएगा, वो अपना चेयरमैन पीसीबी लगाएगा। एक तो उसका टेन्योर कम होगा, मुकम्मल काम करने की उसको आज़ादी नहीं होगी। 2 महीने, 3 महीने, 6 महीने, 1 साल के अंदर क्या तब्दीलियाँ कर सकते हैं। अगर आप कोई मुकम्मल इनिशिएटिव भी लें तो उसको भी मुकम्मल नहीं किया जा सकता है। तो खैर देखते हैं कि बाबर आजम को कप्तानी दी जाएगी कि नहीं दी जाएगी। एक साबिक क्रिकेटर है अब्दुल रज़ाक, पाकिस्तान के माया नाज क्रिकेटर रहे हैं। उनका एक बयान मेरे सामने है जो उन्होंने गुज़श्ता रोज़ एक जो ऐश्वर्या राय हैं, भारतीय हिंदुस्तान की हीरोइन, काफ़ी फिल्मों में आती हैं, ज़ाहिर ऐश्वर्या राय को कौन नहीं जानता। तो वो बयान देते हुए वो ये कह गए कि एक शो में ऐश्वर्या राय के बारे में जब अब्दुल रज़ाक ने कमेंट किया कि कहा कि ऐश्वर्या राय और ऐश्वर्या राय से उनकी औलाद, ऐश्वर्या राय की औलाद से खैर की क्या उम्मीद रखी जा सकती है। मैं एज इट इज़ कोट कर रहा हूँ ताकि सबको पता चले कि ऐश्वर्या राय से उनकी औलाद की, उनकी ऐश्वर्या राय की औलाद से खैर की क्या उम्मीद रखी जा सकती है। ये उनका बयान है और इसमें सोशल मीडिया सार्फिन ने उन पर तनकीद की है। साबिक जितने भी क्रिकेटर्स हैं हमारे, उन्होंने उन पर तनकीद की है कि ये बयान नहीं देना चाहिए था। शुएब अख्तर ने तनकीद की है, सोशल मीडिया सार्फिन ने ट्वीट किया है। मुझे नहीं लगता कि अब्दुल रज़ाक साहब ऐश्वर्या राय को कितनी बार मिले हैं, लेकिन ये बात बड़ी नामुनासिब है। आप पाकिस्तान के हीरो हैं और आपके मुंह से अल्फाज जब निकलते हैं तो जाहिर है वो फिर डिस्कस होते हैं, सोशल मीडिया पर डिस्कस हो रहे हैं, चैनल्स पर डिस्कस हो रहे हैं, और आप एक मेन स्ट्रीम चैनल पर बैठ कर पता नहीं किस कॉन्टेक्स्ट में आपने वो बात कर दी है। तो ऐसे अगर आप बात कर रहे हैं तो फिर तो साबिक क्रिकेटर्स हैं, कहीं उनके काफ़ी अफेयर्स रहे हुए हैं। एक साबिक क्रिकेटर का अफेयर एक डांसर, स्टेज डांसर से रहा हुआ है, मैं उनका नाम नहीं ले सकता लेकिन रहा हुआ। तो ये बातें नहीं करनी चाहिए, ये बड़ी बिलो द बेल्ट बातें होती हैं, और हर एक की एक पर्सनल लाइफ है और उसको पर्सनल लाइफ गुजारने का मुकम्मल हक हासिल है। तो ऐसे जब हम कमेंट करते हैं तो इस तरह से हमारी ज़हनियत सामने आती है जो कि इंतहाई एक बुरा इम्पैक्ट डालती है। तो ये भी इनका बयान गर्दिश कर रहा है और अपने अपने दानिश के मुताबिक लोग इस पर कमेंट कर रहे हैं। अब्दुल रज़ाक साहब तो यकीनन इसकी तौजीह निकालेंगे, लेकिन देखते हैं कि आगे क्या होता है। खैर सियासत पे बात करते हैं उससे पहले एक और ख़बर है। रिहाम खान साहिबा जो साबिक एहलिया हैं इमरान खान साहिबा की, अब वो सुनो न्यूज़ उन्होंने ज्वाइन कर लिया है। बात आखिरी मराहिल में दाखिल है और सोर्सेज यही बता रहे हैं कि रिहाम खान साहिबा अब सुनो न्यूज़ से प्रोग्राम करेंगे। इससे पहले वो न्यू न्यूज़ पे थी,
اور یہ بھی اطلاعات آئی ہیں کہ اچھے نوٹ کے اوپر نیو نیوز کے ساتھ جو مینجمنٹ تھی اس کے ساتھ ان کا جو ایگریمنٹ ختم ہوا تھا وہ اچھے نوٹ پر نہیں ختم ہوا تھا. اس سے پہلے بھی وہ آج نیوز پہ کام کر چکی ہیں, بی بی سی پہ وہ ویدر اینکر رہی ہیں, ویدر کے بارے میں معلومات دیتی رہی ہیں. تو ریحام خان صاحبہ تو پاکستان میں بہت اوپر آ گئی جب ان کی سابق وزیر اعظم عمران خان سے شادی ہوئی اور شادی کے بعد ان کی طلاق واقع ہو گئی. اب انہوں نے پھر شادی کی ہے تو اب وہ پھر میڈیا میں آنے لگی ہیں. تو چلے دیکھتے ہیں کہ میڈیا میں ان کو کس طرح کا پروگرام ملتا ہے. کہا یہ جا رہا ہے کہ وہ کوئی ٹاک شو کریں گی. اب یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ ریحام خان صاحبہ کیسے وہ اپنے ٹاک شو کو برقرار رکھیں گی اور سونا نیوز پر ان کا یہ سفر کیسا رہے گا. لیکن ایک بات ضرور ہے کہ دیکھیں آپ اینکر ہے یا کوئی یوٹیوبر ہے, اگر کوئی وہ بندہ یا فیمیل ہے جو اپنے آپ کو صحافی کہتے ہیں, تو صحافت کی سب سے پہلی ذمہ داری یہ ہے کہ آپ نیوٹرل رہیں. آپ کا اپنا ایک اوپینین ہے, آپ اپنے اوپینین کو امپوز تو نہیں کر سکتے, لیکن یہ ضرور ہے کہ آپ کو نیوٹرل رہنا ہوتا ہے. آپ کو اپنی رائے قائم نہیں کرنی ہوتی, آپ کو اپنا اوپینین دینا ہوتا ہے, پھر آپ کو اس کا سولوشن بھی بتانا ہوتا ہے. تو اگر ہم نیوٹرل نہیں ہوں گے تو ڈیفینیٹلی ہمارا جھکاؤ کسی ایک پارٹی کی جانب ہوگا یا کسی ایک شخص کی جانب ہوگا. جیسے آج نون لیگ کے ساتھ ہو رہا ہے کہ بہت سارے یوٹیوبرز انہوں نے ہائر کیے ہیں, بہت سارے لوگوں کو انہوں نے ہائر کیا ہے جو نواز شریف کو ویلکم کرتے ہیں, نواز شریف کو دیکھ کر شیر آئے کہتے ہیں, اور وہ سارا سسٹم نواز شریف صاحب کے اوپر جو کیسز تھے 4 سال وہ لنڈن میں مقیم رہے اور اس کے بعد وہ واپس آئے ہیں اور لوگ ان کو ویلکم کرتے رہے. آج نواز شریف صاحب انہوں نے پہلے سب سے جلسہ کیا, اب وہ کارنرز میٹنگز کر رہے ہیں, اپنی پارٹی کی صدارت کر رہے ہیں. گورنر آفس میں وہ گئے, وہاں پر انہوں نے صدارت کی, لیکن کسی صحافی نے یہ نہیں کہا کہ کس حیثیت سے نواز شریف صاحب یہ سارے کام کر رہے ہیں. نواز شریف صاحب کی بات کریں تو نواز شریف صاحب نے یہ باور کروایا ہے, یہ بتایا ہے کہ وہ اس وقت بھی پاکستان کے وزیر اعظم ہیں. ان کا جو پروٹوکول ہے, ان کے ساتھ جو ٹریٹمنٹ کیا جا رہا ہے, عدالتوں کے حوالے سے ان کو ضمانتیں دی جا رہی ہیں, ریلیف پر ریلیف دیا جا رہا ہے. دوسری جانب عمران خان صاحب ہیں جو عدالت جیل میں موجود ہیں, ان کے کیس کی سنوائی نہیں ہوتی ہے, جو معاملات ہیں ان کا کیس آگے پرولونگ کیا جا رہا ہے, اس میں ان کو کوئی ریلیف نہیں دیا جا رہا. حالانکہ یہ بھی باتیں ہیں کہ عمران خان صاحب کو آفر کی گئی کہ وہ باہر کے ملک میں چلے جائیں, باہر بین ملک چلے جائیں, کچھ عرصے بعد جب حالات بہتر ہوں گے تو وہ واپس آ جائیں. لیکن عمران خان صاحب نے کہا کہ کون اپنا گھر چھوڑ کر جاتا ہے. تو عمران خان صاحب نے تو یہی فیصلہ کیا کہ وہ جیل میں رہیں گے. ایک وہ سابق وزیر اعظم ہے, ایک یہ سابق وزیر اعظم ہے, دونوں کا پروٹوکول, دونوں کو ریلیف, اور جس طرح سے بندوں کو توڑ کر نون لیگ میں شامل کروایا جا رہا ہے, یہ تو سب کے سامنے ہے کہ کس طرح سے اب بندے نواز شریف کی قیادت پر اعتماد کا اظہار کر رہے ہیں. وہ لوگ بھی سوچ رہے ہیں جو پہلے مسلم لیگ نون کو چھوڑ چکے تھے بلوچستان کے حوالے سے, وہ بھی میں آپ سے بات کروں گا. تو یہ نواز شریف صاحب کا اس وقت سکہ چل رہا ہے, اور نواز شریف صاحب یہ میڈیا کے تھرو, اخبارات کے تھرو بتایا جا رہا ہے کہ نواز شریف صاحب بہت مقبول ہیں, جبکہ سرویز اس کے بالکل برعکس ہے, برخلاف ہے. سرویز کروائے جائیں تو ہر حلقے میں پاکستان بھر میں سیٹس کی تعداد دیکھیں, ووٹرز کی تعداد دیکھیں تو پاکستان تحریک انصاف کو برتری حاصل ہے. ایون لاہور کے حلقوں میں پاکستان تحریک انصاف جیت رہی ہے. تو لاہور تو ان کا گڑھ ہوتا تھا, اور جب مینار پاکستان کا جلسہ کیا گیا تو نواز شریف صاحب کو لاہوریوں نے سپورٹ نہیں کیا. لیکن یہ بات درست ہے کہ باقی شہروں سے لوگوں کو اکٹھا کیا گیا, بھر بھر کر بسوں میں لایا گیا اور لوگ آئے. جلسہ اچھا تھا, مومنٹم اچھا تھا, کراؤڈ کو بوسٹ کیا نواز شریف صاحب نے, تقریر بہت اعلیٰ تھی. لیکن اس تقریر میں تو یہی تلاش کرتا رہا کہ کہاں اب ووٹ کی عزت کا ذکر آئے گا, اور ووٹ کی عزت کی جب بات ہوگی تو کس طرح سے لوگوں کو بتایا جائے گا کہ نواز شریف صاحب اب پرو اسٹیبلشمنٹ چلنا چاہتے ہیں یا اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ بناتے ہیں. بیانیہ کی بات کریں تو اس وقت بھی نواز شریف صاحب کو بیانیہ نہیں ملا ہے. نواز شریف صاحب کو بیانیہ کی تلاش ہے. پاکستان مسلم لیگ نواز کو نئے بیانیہ کی تلاش ہے, کیونکہ کارکردگی تو زیرو ہے. 16 ماہ کی کارکردگی کو دیکھیں تو وہ کوئی کارکردگی نہیں ہے. لہٰذا بیانیہ کی تلاش ہے نواز شریف صاحب کو. اب دیکھتے ہیں کہ وہ نیا کیا بیانیہ بناتے ہیں. خیر, اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید ویڈیوز کے لیے میرا یوٹیوب چینل دیکھتے رہیے گا اور سبسکرائب بھی کیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. کامران ارشد کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.